अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान में इस वक्त उलमाए कराम के मुख्तलिफ हलकों के अंदर रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब 3 अदद हदीस मुबारका के ऊपर काफी बहस हो रही है। इल्म फल्कियात के माहिर भी इन्हीं तीनों अहदीस मुबारका के ऊपर मुख्तलिफ किस्म की रिसर्चेस करने के बाद ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि 18 मई के बाद मौजूदा वबा का जोर टूटना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा ये लोग ये बात भी कहते हुए नजर आते हैं कि जून के महीने में इस वबा का कोई ना कोई तोड़ हमारे सामने आ जाएगा। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये अहादीस मुबारका इस तरफ इशारा करती हैं कि जब भी रूए जमीन के ऊपर कोई बड़ी वबा तबाही मचा रही होगी तो ये वबा मौसम बहार के इख्तिताम तक अपनी मौत आप मर जाएगी। ये वो मौसम होगा कि जब रूए जमीन के ऊपर ताजा बीजों को बोने का मौसम आ जाएगा। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन हदीस मुबारका का ताल्लुक प्योर एस्ट्रोनॉमी के साथ है, जिसे हम उर्दू जुबान में इल्म फल्कियात कहते हैं। इस वक्त उलमाए कराम इन हदीसों को फल्कियात के इल्म के साथ कंबाइन करके देख रहे हैं। यही काम माहिरीन फल्कियात भी कर रहे हैं। इन दोनों ग्रुप्स का ये मानना है कि अगर हम इन हदीस मुबारका को फल्कियात के इल्म के साथ कंबाइन करके देखें तो हमें ये पता चलता है कि मई के वस्त में यानी कि तकरीबन 18 मई के बाद वबा का जोर टूटना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा ये लोग इस बात का भी दावा करते हुए नजर आते हैं कि जून के महीने के अंदर इस वबा से मुतल्लिक कोई बड़ा तोड़ भी दुनिया के सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर सबसे अहम सवाल ये पैदा होता है कि ये सब कुछ कैसे होगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इन हदीस मुबारका में रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया है, फल्कियात के कौन से बड़े बड़े राज इन हदीस मुबारका में छुपे हुए हैं और इसके साथ साथ इस सारे मामले की असल हकीकत क्या है। लेकिन इससे पहले मैं अपनी वीडियो में आगे बढ़ूं, हस्बे रिवायत चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ बने हुए बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी रोज नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस पर वक्त मिल सकें। इसके अलावा दोस्तों हमारे चैनल की वीडियोस को लाइक जरूर करें और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। दोस्तों सबसे पहले एक इंतहाई अहम बात अपने जहन नशीन कर लें कि मैं इस वीडियो में एस्ट्रोलॉजी की बात नहीं कर रहा। एस्ट्रोलॉजी को उर्दू में इल्म नजूम कहा जाता है। आप सब लोग ये बात बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं कि दीन इस्लाम इल्म नजूम के किसी भी तरह से हक में नहीं है। हमारे दीन इस्लाम में इल्म नजूम को हराम करार दिया गया है। कोई इसके बारे में जितनी मर्जी तावीलात दे दे, लेकिन जब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमा दिया कि जिसने अपना हाथ नजूमी को दिखाया 40 रोज तक उसकी नमाज कबूल नहीं होगी, तो इस कड़ी शर्त के साथ आप इल्म नजूम को देख लें, आपको खुद ही समझ आ जाएगी कि ये इल्म किस हद तक हलाल है और किस हद तक हराम। इस वीडियो में मैं बात करूंगा एस्ट्रोनॉमी की, जिसे इल्म फल्कियात कहा जाता है। दीन इस्लाम एस्ट्रोनॉमी या इल्म फल्कियात के ऊपर किसी भी तरह की कोई कदगन नहीं लगाता, बल्कि दीन इस्लाम इस इल्म की पजीराई करता है। वो इस तरह के हम 5 वक्त की नमाज के औकात इल्म फल्कियात की वजह से ही तय करते हैं। इसके अलावा मुसलमानों के इस्लामी महीने भी सारे कमरी हैं। अब आते हैं रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका की तरफ। पहली हदीस मसनद अहमद की है। हजरत उस्मान बिन अब्दुल्ला बिन सराका इसको रिवायत करते हैं। वो कहते हैं कि मैंने हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से ये सवाल किया कि फलों की फरोख्त के मामले का मुझे बताएं। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ये जवाब दिया कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आफत का डर खत्म होने तक फलों की फरोख्त से मना फरमाया है। मैंने सवाल किया कि ये आफत कब खत्म होती है, तो इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया कि जब आसमान के ऊपर सुरैया सितारा नमूदार होता है। दूसरी हदीस भी मसनद अहमद की है। इसके रावी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। इस हदीस के मुताबिक रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आसमान के ऊपर सुरैया सितारा नमूदार होता है तो अगर कोई कौम किसी बड़ी बीमारी या वबा के जेरे असर होती है तो उस वक्त इस बीमारी या वबा का जोर टूटना शुरू हो जाता है, या फिर ऐसा भी मुमकिन है कि ये सिरे से खत्म हो जाती है। तीसरी हदीस भी मसनद
احمد کی ہے اور اس حدیث کے مطابق رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب صبح کے وقت سوریا ستارہ نمودار ہوتا ہے تو آفت یا بیماری کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ اس وقت ان احادیث مبارکہ کو لے کر علماء کرام میں دو گروپس ہیں۔ ایک گروپ کا کہنا یہ ہے کہ مسند احمد کی یہ تینوں احادیث مبارکہ پھلوں سے متعلق جتنی بھی وبائیں ہیں ان کے بارے میں ہیں۔ دوسرا گروپ یہ کہتا ہے کہ نہیں، یہ تمام احادیث مبارکہ کسی بھی بڑی بیماری، کسی بھی بڑی وبا، کسی بھی بڑی آفت سے متعلق ہیں۔ اب آتے ہیں سوریا ستارے کی طرف۔ سوریا ستارے کو انگلش میں پلیڈیز کہا جاتا ہے۔ یہ ستاروں کا ایک جھرمٹ ہے جسے 7 سسٹرز بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کا ایک اور نام M45 بھی ہے۔ اگر آپ اپنے چھت پہ کھڑے ہو کر شمال کی جانب دیکھیں تو مختلف ستاروں کے درمیان آپ کو ان 7 ستاروں کا جھرمٹ نظر آئے گا۔ عمومی طور پر یہ جھرمٹ ایک دھند سی میں لپٹا ہوا نظر آتا ہے۔ پریسائسلی بات کی جائے تو یہ برج سور کے اوپر نظر آتا ہے۔ برج سور کو ہم انگلش میں ٹورس بھی کہتے ہیں۔ قدیم عرب اسے پروین یا خوشہ پروین بھی کہا کرتے تھے۔ ستاروں کا یہ جھرمٹ آپ کو عرب اور اس کے ملحقہ علاقوں میں بہار کے موسم کے آخر میں نظر آتا ہے۔ اسلام کے ظہور سے پہلے عربوں کی یہ عادت تھی کہ جب ان کو آسمان کے اوپر ستاروں کا یہ جھرمٹ نظر آتا تھا تو وہ لوگ اپنی زمینوں میں نئے بیجوں کو بونا شروع کر دیتے تھے۔ اس کے علاوہ پکے ہوئے پھلوں کو بھی توڑنا شروع کر دیتے تھے۔ عرب تاجروں کا یہ معمول تھا کہ وہ پلیڈیز یا سوریا ستارے کو دیکھنے کے بعد ہی پھلوں کی خرید و فروخت شروع کیا کرتے تھے۔ سمندروں میں سفر کرنے والوں کا یہ معمول تھا کہ جب تک وہ پلیڈیز یا سوریا ستارے کو نہیں دیکھ لیتے تھے یہ لوگ شمال کی جانب کسی بھی قسم کا سمندری سفر نہیں کیا کرتے تھے۔ آپ حیران ہوں گے کہ میکسیکو میں آج بھی یہ روایت موجود ہے کہ یہ لوگ پلیڈیز کو دیکھنے کے بعد ہی نئی کاشتکاری شروع کرتے ہیں۔ یہ لوگ سوریا ستارے یا پلیڈیز کو سیڈ سٹارز بھی کہتے ہیں۔ اب اگر آپ خود سوریا ستارے یا پلیڈیز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یہ بے حد آسان ہے۔ مئی کے مہینے کے آخری دنوں میں آپ اپنے چھت پر جا کر پلیڈیز کو ٹریس آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں آپ کو ایک ایپ بتاتا ہوں جس کا نام ہے اسکائی میپ۔ اس ایپلیکیشن کو آپ اپنے اینڈرائیڈ فونز میں بھی انسٹال کر سکتے ہیں، اپنے آئی فونز میں بھی انسٹال کر سکتے ہیں۔ سوریا ستارے یا 7 سسٹرز کو ٹریس آؤٹ کرنے کے لیے یہ ایک بہترین ایپلیکیشن ہے۔ 7 سسٹرز کا یہ جھرمٹ آپ کو چاند اور مرکری، جسے ہم اردو میں مریخ بھی کہتے ہیں، ان کے درمیان آپ کو آسمان کے اوپر نظر آ جائے گا۔ جیسا میں نے پہلے عرض کیا کہ حدیث مبارکہ اس طرف اشارہ کرتی ہیں کہ جب آسمان کے اوپر سوریا ستارہ نظر آنا شروع ہو جائے تو زمین کے اوپر موجود وباؤں میں کمی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہاں پر ایک مرتبہ پھر عرض کر دوں کہ یہ علم نجوم نہیں ہے، یہ علم فلکیات ہے۔ ایشیا میں سوریا ستارہ 18 مئی کے بعد مختلف جگہوں کے اوپر نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ وبا کا زور ٹوٹنا شروع ہو جائے گا۔ جیسے جیسے 7 سسٹرز کا جھرمٹ واضح ہوتا چلا جائے گا، وقت کے ساتھ ساتھ وبا کا زور مزید ٹوٹتا چلا جائے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ آسٹریلیا، نیوزی لینڈ اور لیٹن امریکہ کے مختلف ممالک کے اندر 7 سسٹرز کا یہ جھرمٹ نومبر کے مہینے میں نمودار ہونا شروع ہوگا۔ لہٰذا ان ممالک کے اندر وبا کا زور ٹوٹنا نومبر کے مہینے میں شروع ہوگا۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پلیڈیز ایک گریک ورڈ ہے، یونانی لفظ ہے، اور اس سوریا ستارے کے اثرات کو رومنز نے بھی مانا ہوا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سوریا ستارے کا تعلق زمین اور اس کے موسم کے ساتھ ہے۔ ستاروں کا یہ کلسٹر جیسے ہی آسمان کے اوپر نمودار ہونا شروع ہوتا ہے تو زمین کا اندرونی اور بیرونی درجہ حرارت بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ اب جیسے جیسے یہ درجہ حرارت بڑھتا چلا جاتا ہے، اسی کے ساتھ ساتھ زمین کے اوپر موجود تمام جراثیم، وائرسز، بیکٹیریاز، یہ سب کچھ اپنی موت آپ مرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ کچھ عرصہ پہلے تک یہ تھیوری آپ سب نے سنی ہوگی کہ موجودہ وبا کا زور گرمیوں کے موسم میں ٹوٹنا شروع ہو جائے گا۔ اس تھیوری کے پیچھے تمام تر سائنس سوریا ستارے اور اس کے زمین کے اوپر موجود اثرات سے لی گئی تھی۔ یہاں آپ کو ایک اور حیرت انگیز بات بتاؤں کہ ماضی کی 2 بڑی وبائیں اسپینش فلو اور طاعون نے بھی مئی اور جون کے مہینے میں اپنا دم توڑنا شروع کر دیا تھا۔
जैसे जैसे प्लेडीज नमूदार होता चला गया, वाज़ेह होता चला गया, ये दोनों वबाएं आहिस्ता आहिस्ता रूए जमीन के ऊपर से खत्म होती चली गईं। अब दोस्तों, हदीस मुबारका और इल्म फल्कियात की तमाम तर रिसर्च जो मैंने आपको इस वीडियो में पेश की है, उनकी बुनियाद के ऊपर इंशाल्लाह ये बात कही जा सकती है कि 18 मई के बाद मौजूदा वबा का जोर टूटना शुरू हो जाएगा इंशाअल्लाह अजीज। इसके बाद जून के महीने में इस वबा से मुतल्लिक कोई बड़ा तोड़बीर रूए जमीन के ऊपर बनी नो इंसान के सामने आ जाएगा। लेकिन इसी के साथ साथ हम ये भी जरूर कहेंगे कि मुस्तकबिल का इल्म सिर्फ और सिर्फ एक जात के पास है, और वो जात है अल्लाह रब्बुल इज्जत की, खालिक व मालिक कायनात। हम अल्लाह रब्बुल इज्जत से ये दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हमारी इस वबा से जल्द अज जल्द जान छुड़वा दे। या मेरे मालिक, तू अपने कब्ज़े कुदरत से इस वबा को पूरी दुनिया से एकदम खत्म फरमा दे। आमीन। दोस्तों, कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिखें, इस दुआ खैर का हिस्सा जरूर बने और सदका जारिया कमाएं। इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम और दीगर सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर करना मत भूलिए।